Welcome dear friends. In this video we are going to discuss question number 6A of PMS Everyday Science paper conducted by KPPC in 2022. Question 6A is explain the structure and types of a cell in biology with diagrams. Question 6A में पूछा गया है कि हयातियात में खुलियात की साख्त और अक़साम को खाकों के साथ वजाहत से बयान करें. तो चलिए शुरू करते हैं. स्ट्रक्चर एंड टाइप्स ऑफ अ सेल इन बायोलॉजी. पहले हम सेल का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करते हैं कि सेल क्या चीज़ है. द सेल इज़ द बेसिक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ. सेल यानी जो खुलिया होती है ये ज़िंदगी की बुनियादी साख्ती और फ़ाली इकाई है. और सेल की जो बेसिक डिफिनीशन है वो भी यही है कि सेल इज़ द बेसिक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ. All living organisms are made up of one or more cells. जितने भी हमारे साथ जानदार है वो या तो एक या एक सेल से ज़्यादा बने होते हैं. मतलब कोई ना कोई सेल होगा तो तभी जानदार होगा, अदरवाइज सेल के बगैर कोई भी चीज़ जानदार नहीं हो सकता. Cells carry out all vital processes such as respiration, digestion, reproduction and growth. खुलिया जो होते हैं, जो सेल्स होते हैं, तमाम अहम हयातियाती अफ़ाल जैसे कि तनफ़ुस, हज़म, तौलीद, नशोनमा, ये सारी चीज़ें सेल्स सर अंजाम देते हैं. देयर आर टू मेन टाइप्स ऑफ सेल्स, प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक. सेल्स को जो जानदारों में डिवाइड किया गया है तो वो दो मेन टाइप्स में डिवाइड किया गया है, दो बुनियादी अक़साम में. एक को प्रोकैरियोटिक कहा जाता है और दूसरे को यूकैरियोटिक कहा जाता है. प्रोकैरियोटिक सेल्स. अब प्रोकैरियोटिक सेल्स क्या होते हैं? प्रोकैरियोटिक सेल्स आर सिंपल, प्रिमिटिव एंड डू नॉट कंटेन अ ट्रू न्यूक्लियस. जो प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं या एक तो ये सिंपल होते हैं यानी सादा होते हैं, प्रिमिटिव होते हैं मतलब फुली डेवलप्ड टाइप नहीं होते, एंड डू नॉट कंटेन अ ट्रू न्यूक्लियस, और इसमें जो असली न्यूक्लियस होता है वो मौजूद नहीं होता. द जेनेटिक मटीरियल इज़ फाउंड फ्लोटिंग इन द साइटोप्लाज्म इन अ रीजन कॉल्ड द न्यूक्लाइड. चूँकि इसमें ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता तो इसी वजह से जो जेनेटिक यानी जो जीनियाती मवाद होता है इसमें वो फ्लोट करता है साइटोप्लाज्म में एक रीजन में, और इस रीजन को न्यूक्लाइड कहा जाता है. अब यहाँ पर इमेज दिया गया है एक प्रोकैरियोटिक सेल का, जिसको आप देख सकते हैं कि प्रोकैरियोटिक सेल जो होता है उसमें एक फ्लैजेलम होता है और इसके साथ पाइलस होते हैं, सेलवाल कैप्सूल आप देख सकते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, राइबोसोम, न्यूक्लाइड जिसमें डीएनए होता है इसका, और इसके साथ साथ साइटोप्लाज्म. दे लैक मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनील्स लाइक माइटोकॉन्ड्रिया एंड गाल्जी apparatus. जो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनील्स होते हैं जो कि बाकी सेल्स के साइटोप्लाज्म में होते हैं, जिस तरह के माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, गाल्जी बॉडीज या गाल्जी apparatus हो गया, वो इसमें मौजूद नहीं होते. एग्जाम्पल्स इंक्लूड बैक्टीरिया एंड साइनोबैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन algae. जो प्रोकैरियोटिक सेल्स के एग्जाम्पल्स या मिसालें हैं उसमें बैक्टीरिया आता है, साइनोबैक्टीरिया जो ब्लू ग्रीन algae होता है या algae होता है उसको साइनोबैक्टीरिया कहा जाता है. यूकैरियोटिक सेल्स. अब जो सेल की दूसरी टाइप है दैट इज यूकैरियोटिक. अब यूकैरियोटिक क्या है? यूकैरियोटिक सेल्स आर कम्प्लेक्स एंड कंटेन अ वेल डिफाइंड न्यूक्लियस सराउंडेड बाय अ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. जो प्रोकैरियोटिक सेल था वो सिंपल होता है जबकि यूकैरियोटिक कम्प्लेक्स होता है. इसके साथ साथ यूकैरियोटिक में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है जो कि सराउंडेड बाय न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, जबकि प्रोकैरियोटिक सेल्स में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस या ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है. दे हैव वेरियस मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनील्स सच एज माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड लाइसोसोम्स. अब जो प्रोकैरियोटिक सेल्स थे उसमें जो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनील्स थे वो ठीक तरीके से मौजूद नहीं थे, बल्कि लेकिन जो यूकैरियोटिक सेल्स है इसमें मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनील्स जो है वो प्रॉपर मौजूद होते हैं, जिस तरह के माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया और इस तरह से लाइसोसोम्स वगैरह. दे आर फाउंड इन एनिमल्स, प्लांट्स, फंजाई एंड प्रोटिस्ट. ये जो यूकैरियोटिक सेल्स है ये एनिमल्स यानी जानवरों में भी पाए जाते हैं, पौधों में भी पाए जाते हैं, फंजाई में और प्रोटिस्ट में. मेन स्ट्रक्चर्स इन यूकैरियोटिक सेल्स. यूकैरियोटिक सेल्स का जो मेन स्ट्रक्चर होता है उसको हम डिस्कस करते हैं. यूकैरियोटिक सेल्स में फिर जो एनिमल सेल्स होते हैं और प्लांट सेल्स होते हैं वगैरह वगैरह, ये एक दूसरे से थोड़े से मुख्तलिफ होते हैं. जिस तरह के प्लांट सेल में
سیل وال ہوتا ہے، جبکہ اینیمل سیل میں سیل وال نہیں ہوتا. لیکن جو چیزیں ان سب میں کامن ہوتی ہے وہ چیزیں ہم یہاں پہ ڈسکس کرتے ہیں. سیل میمبرین. سیل میمبرین کیا چیز ہے؟ اٹ کنٹرولز وٹ انٹرز اینڈ لیوز دا سیل. سیل میمبرین بیسیکلی سیمی پرمیبل میمبرین ہوتے ہیں. یہ کنٹرول کرتا ہے کہ کون سا چیز سیل کے اندر جائے گا اور کون سا باہر جائے گا. سائٹوپلازم. جیلی لائک فلوئڈ ویئر آرگنیلز آر سسپینڈڈ. سیل کا جو ایک بڑا حصہ ہے وہ سائٹوپلازم پہ مشتمل ہوتا ہے. یہ ایک جیلی لائک فلوئڈ ہوتا ہے اور یہ سیل کے جتنے بھی آرگنیلز ہوتے ہیں تو یہ سائٹوپلازم میں سسپینڈ ہوتے ہیں، یعنی سائٹوپلازم میں ہی ہوتے ہیں. نیوکلس کنٹینز ڈی این اے اینڈ کنٹرولز سیل ایکٹیویٹیز. جو تیسرا اہم حصہ ہے سیل کا دیٹ از نیوکلس، اور یہ ڈی این اے اسی میں ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیل کی جتنی ایکٹیویٹیز ہوتی ہے تو وہ نیوکلس کنٹرول کرتا ہے. مائٹوکانڈریا. اب جو سائٹوپلازم جو کہ ہم نے ڈسکس کیا کہ سائٹوپلازم کے اندر پھر آرگنیلز جو ہے وہ سسپینڈڈ ہوتے ہیں، تو اب ان آرگنیلز کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. ان میں سے پہلے نمبر پہ ہے مائٹوکانڈریا، نون ایز دا پاور ہاؤس آف دا سیل پروڈیوسز انرجی. مائٹوکانڈریا کا کام یہ ہے کہ یہ انرجی کو پروڈیوس کرے، پیدا کرے، اور اسی وجہ سے اس کو پاور ہاؤس آف دا سیل کہا جاتا ہے. انڈوپلازمک ریٹیکولم ای آر انوالوڈ ان ٹرانسپورٹ اینڈ پروٹین سینتھسس. اس کا کام یہ ہے کہ پروٹین کو سینتھسائز کرے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو پھر ٹرانسپورٹ کرے. رائبوسومز. یہ ایک اور آرگنیل ہے. یہ اس کا کام یہ ہے کہ سائٹس آف پروٹین سینتھسس، کہ اسی جو رائبوسومز کا سائٹس ہوتا ہے یہاں پر پروٹین سینتھسائز ہوتے ہیں. گالجی آپریٹس پیکیجز اینڈ ٹرانسپورٹ پروٹینز. پھر جو پروٹین تیار ہوتے ہیں اس کو پیکیجز میں کرتے ہیں اور اس کو پھر ٹرانسپورٹ کرتا ہے، یعنی پیکیجز کا مطلب ترتیب کر دیتا ہے. لائسوسومز. یہ کیا کرتے ہیں؟ ہیلپ ان ڈائجیشن اینڈ بریکنگ ڈاؤن آف ویسٹ. سیل میں جو فضلہ ہوتا ہے تو اس کو یہ بریک ڈاؤن کرتا ہے اور جو ڈائجیشن ہوتی ہے یعنی جو ہاضمہ ہوتا ہے اس میں مدد کرتا ہے. ویکیول اسٹورز نیوٹریئنٹس اینڈ ویسٹ پروڈکٹس. اب ویکیول جو ہے یہ کیا کرتا ہے؟ غذائی اجزاء اور فضلہ محفوظ کرتا ہے. اب جس طرح پہلے میں نے آپ کو کہا کہ اینیمل سیلز اور پلانٹ سیلز میں فرق ہوتا ہے، تو ویکیول جو ہوتا ہے وہ بھی جو ایک ہوتا ہے اس میں ایک ہوتا ہے جو کہ دوسرے سیلز میں بہت سارے ہوتے ہیں، تو ویکیول کا بھی اس میں ایک ڈیفرنس ہوتا ہے. اب اگر ان سارے ڈسکشن کو ہم کنکلوڈ کریں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ دا سیل از دا فاؤنڈیشن آف آل لائف اینڈ انڈرسٹینڈنگ اٹس اسٹرکچر اینڈ ٹائپس از اسینشیل ٹو اسٹڈی بایولوجی. کہ سیل جو ہے یہ زندگی کے لیے ایک فاؤنڈیشن ہے، ایک بنیاد ہے، اور اس کو سمجھنا جو ہے، اس کے اسٹرکچر کو سمجھنا اور اس کے قسموں کا جو سمجھنا ہوتا ہے تو یہ بایولوجی کی اسٹڈی کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. Both prokaryotic and eukaryotic cells serve specialized roles that maintain the functions of the living organisms. جو دونوں پروکیریوٹک سیلز ہوتے ہیں اور یوکیریوٹک سیلز ہوتے ہیں یہ سرو کرتے ہیں اسپیشلائزڈ رولز جو کہ مینٹین رکھتا ہے the functions of living organisms. Thank you for watching this video. Stay blessed.